अस्सलाम वालेकुम। फेक न्यूज़ बस्टर विद फ़खर दुरानी में खुश आमदीद। मुफ्ती सईद की तरफ से ये जो बयान हल्फी है पिछले 2 दिनों से सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हो रहा है कि क्या इमरान खान का जो बुशरा बीबी के साथ निकाह है वो जायज़ है या नहीं है। तो मैं इस हवाले से आपको एक बताता चलूँ कि ये जो निकाह से पहले इमरान खान बुशरा बीबी से कब मिले थे, कितने साल पहले मिले थे, किसने मिलाया था। ये आज के इस प्रोग्राम में इस तफसील के साथ इसके ऊपर बात करेंगे, जबकि प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे कि ये जो आइन का आर्टिकल 239 है, जिसके तहत कोई भी आईनी तरमीम पार्लियामेंट की तरफ से जो पास करदा आईनी तरमीम है वो अदालत में चैलेंज नहीं की जा सकती। ये 1973 का जो ओरिजिनल आइन था उसमें नहीं थी। ये जनरल ज़ियाउल हक ने जजेस के साथ डील करके जो उस टाइम अब्दुल हफीज़ पीरज़ादा साहब और बरूई साहब के साथ मिल के जो जजेस के साथ डील करके ये आइन के आर्टिकल 239 अमेंडमेंट के ज़रिए डलवाई थी। वो क्यों डलवाई थी और इसके रीज़न्स क्या थी, वजूहात क्या थी, इसके ऊपर भी बात करेंगे। जबकि प्रोग्राम के तीसरे हिस्से में बात करेंगे कि ये जो मौजूदा पार्लियामेंट का बिल था, सुप्रीम कोर्ट ने इसको अभी फ़िलहाल जो है वो स्टे ऑर्डर दे दिया है, लेकिन ये क्यों ये जो मौजूदा बिल है सुप्रीम कोर्ट के अख्तियारात बढ़ाने के हवाले से है। अगर आप आइन का जो शेड्यूल 4 है उसका आइटम नंबर 55 देखें, जिसके तहत जो पार्लियामेंट कोई भी लेजिस्लेशन कर सकती है, उसमें ये जो टोटल 55 से ज़्यादा जो है वो दायरा कार बताए गए हैं कि इन इन एरियाज में पार्लियामेंट लेजिस्लेशन कर सकती है। उसमें जो आइटम नंबर 55 है उसमें ये दर्ज है कि सुप्रीम कोर्ट के अख्तियारात बढ़ाने के हवाले से जो पार्लियामेंट है वो लेजिस्लेशन कर सकती है, कम करने के हवाले से नहीं। ये किस तरह जो है ये मौजूदा जो लेजिस्लेशन थी सुप्रीम कोर्ट के अख्तियारात बढ़ाने के हवाले से थी। तो प्रोग्राम के तीसरे हिस्से में इसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये जो मुफ्ती सईद का बयान हल्फी दिया गया है, जिसमें उन्होंने ये दावा किया है कि जब उनका इमरान खान का निकाह वो पढ़ाने गए, तो उन्होंने तमाम जो हाज़रीन थे उनमें से जो ख़ास तौर पे जो बुशरा बीबी की तरफ से जो फैमिली मेंबर्स थे उनसे उन्होंने पूछा कि ये जो बुशरा बीबी का तलाक है, क्या इद्दत की जो मुद्दत है वो पूरी हो गई है या नहीं हो गई, जिस पे उन्होंने उन्हें बताया गया कि इद्दत की मुद्दत पूरी हो चुकी है, आप निकाह पढ़ाएँ। तो उसके बाद वो कहते हैं कि निकाह पढ़ाया, जबकि उसके बाद फिर ये बातें होना शुरू हो गई, तो इमरान खान ने दोबारा उनको बुला के और बनी गाला में दोबारा से निकाह पढ़ाया गया। तो ये तो वो हकायक हैं जो अभी मुफ्ती सईद साहब ने खुद से इसका इकरार किया है और अदालत के सामने अपना बयान हल्फी जमा कराया। लेकिन मैं आपको बताता चलूँ कि आज से कुछ अर्सा पहले भी मैंने एक प्रोग्राम किया था जिसमें मैंने बताया था कि बुशरा बीबी और इमरान खान की जो मुलाकात थी वो किसने कराई थी। जो बुशरा बीबी और इमरान खान की मुलाकात थी ये 2015 से ही शुरू हो गई थी, यानी अपने निकाह से 3 साल पहले ये इमरान खान उनके साथ मिलना शुरू हो गए थे। और ये जो मुलाकात कराने के हवाले से जो पहला जो इनिशिएटिव लिया गया था वो बुशरा बीबी की बहन जो है वो मरियम रियाज भट्टू साहिबा उन्होंने ये इनिशिएट कराया था बुशरा बीबी के साथ निकाह कराने के हवाले से। वाक़या दरअसल इस तरह है कि जब इमरान खान 2014 का धरना नाकाम हो गया और उसके बाद जो रिहाम खान के साथ भी जो बुशरा बीबी के फैमिली ज़राए बताते हैं, वो ये कहते हैं कि रिहाम खान के साथ जब इनके ताल्लुकात अच्छे नहीं रहे, तो उसके बाद इमरान खान ज़हनी तौर पे डिप्रेस्ड रहना शुरू हो गए और उनको उस टाइम जो है वो रूहानी इलाज की ज़रूरत थी। उनके जो उस टाइम पीर थे, जेलम से कोई उनके साथ भी जो इमरान खान जो है वो अब मायूस हो चुके थे कि कोई उनसे अफाका नहीं हो रहा था, तो इमरान खान को डेस्परेटली ज़रूरत थी इस चीज़ की कि कोई उनका जो रूहानी इलाज करे ताकि जो डिप्रेशन से बाहर आ सकें। तो उसी दौरान इमरान खान का राब्ता होता है जो मरियम रियाज़ भट्टू साहिबा हैं उनसे, और मरियम रियाज़ भट्टू साहिबा रेफ़र करती हैं इमरान खान को बुशरा बीबी के साथ। अब बुशरा बीबी जो है वो बनी गाला में एक अरसे से पूरी प्लानिंग के साथ एक घर लेके बैठी हुई थी, यहाँ पे बनी गाला में ही इमरान खान के घर के साथ ही। तो बाकायदा से फिर इमरान खान और बुशरा बीबी को कायल किया गया मुलाकात के हवाले से, और इमरान खान जो है फिर मुलाकात करने जाते थे या अपना जो रूहानी इलाज था वो कराने के लिए ओन चौधरी के साथ। ओन चौधरी जो है वो ऑन रिकॉर्ड मेरा नहीं ख्याल कि वो पहले बता चुके हैं या नहीं बता चुके। ओन चौधरी और इमरान खान जाके इनके पास बुशरा बीबी के जो बनी गाला का घर था वहाँ पे जाते थे। आपको याद होगा कि कंदील बलोच जो जिनके भाई ने ही कत्ल कर दिया था, उन्होंने भी टीवी चैनल्स के ऊपर बताया था ये बुशरा बीबी के हवाले से और इमरान खान की मुलाकात के हवाले से। इस हवाले से जब मैंने ये प्रोग्राम किया था तो उसके बाद मैंने रेहाम खान जो इमरान खान की साबका एहलिया हैं उनसे भी बात की थी और ट्विटर के ऊपर बाकायदा मैंने सवाल भी पूछा था कि क्या ये जो मैंने हकायक बयान किए हैं कि इमरान खान और बुशरा बीबी का जो राब्ता है वो 2015 से ही कायम था और इमरान खान उनसे मुलाकात करते थे, क्या ये दुरुस्त है या गलत है? तो उस पे उन्होंने इसकी तस्दीक की थी कि ये बिल्कुल दुरुस्त है। और मुझे तो ज़राए ने ये भी बताया था कि ये जो रेहाम खान के पास इमरान खान और मरियम रियाज़ भट्टू के जब उनकी आपस में बुशरा बीबी की मुलाकात तय हो रही थी, वो तमाम जो टेक्स्ट मैसेजेस थे, जो एक्सचेंज हुई थी, वो भी रेहाम खान के पास बतौर सबूत मौजूद हैं।
اب یہ جو اس کے اوپر عدالت کیا فیصلہ کرتی ہے عمران خان کے نکاح کے حوالے سے، میں نے اپنے پچھلے پروگرام میں بھی بتایا ہے کہ یہ جو مسلم فیملی لا ہے اس کے تحت کیا احکامات ہیں طلاق کے حوالے سے اور عدت کے حوالے سے، کہ کب نکاح ہو سکتا ہے، اور جو طلاق ہو جاتی ہے تو 90 روز کے اندر، جو مسلم فیملی لا ہے 1961 کا، اس کی جو شک نمبر 7 ہے، اس کے تحت 90 روز کے اندر اندر جو یونین کونسل کا چیئرمین ہے وہ ایک سرٹیفکیٹ جاری کرتا ہے، اس کے بغیر، سرٹیفکیٹ کے بغیر جو طلاق کا پروسیس ہے، لیگل پروسیس ہے، وہ مکمل نہیں ہوتا۔ عدالت اس کے اوپر کیا فیصلہ کرتی ہے وہ تو آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا۔ اب بات کرتے ہیں پروگرام کے دوسرے حصے کی طرف بڑھتے ہوئے، کہ یہ جو آئین کا آرٹیکل 239 ہے، جس کے تحت کوئی بھی جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہے اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا عدالت میں۔ یہ واقعہ دراصل اس طرح ہے کہ جو آئین کا اوریجنل 1973 کا اوریجنل آئین ہے، اس میں یہ آرٹیکل 239 موجود نہیں تھا۔ یہ جنرل ضیاء الحق نے ججز کے ساتھ ڈیل کر کے یہ آئین کا جو آرٹیکل 239 ہے، جس کے تحت کوئی بھی لیجسلیشن جو ہے وہ چیلنج نہیں ہو سکتی عدالت میں، وہ ڈلوایا جنرل ضیاء الحق نے مارچ 1985 میں۔ اس کی جو ریزنز تھی، جو میں نے مختلف جو کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ سے بھی بات کی، ریٹائرڈ ججز حضرات سے بھی بات کی، تو ان کے مطابق جو انہوں نے بتایا وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کیونکہ جنرل ضیاء الحق نے 90 روز کے الیکشنز کا وعدہ کیا تھا، اور عوام کی طرف سے بھی یہ ڈیمانڈ بارہا کی جا رہی تھی کہ 90 روز میں الیکشن کرائیں، اس کے حوالے سے سول سوسائٹی اور جو باقی بھی ڈیمانڈز آ رہی تھی، تو اس پہ پھر ضیاء الحق نے ایک جواز دیا ججز کو، کیونکہ اس کے اوپر کوئی بھی پٹیشن بھی دائر کر سکتا تھا سپریم کورٹ میں یا عدالتوں میں، تو عدالتوں کو بھی پریشانی لاحق تھی کہ یہ جو، کیونکہ ظاہری بات ہے وہ ایک ڈکٹیٹر تھا، اور ڈکٹیٹر کے سامنے عدالتیں بھی بے بس تھی۔ پھر آپس میں ان کی ڈیل یہ ہوئی کہ ایک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ لائی جائے گی، جس میں یہ کہا جائے گا کہ کوئی بھی جو آئینی ترمیم ہے اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ اب کوئی بھی پٹیشن جاتی اور اس حوالے سے عدالت یہ کہنے کے لیے ان کے پاس ایک جواز ہوتا لیگل، کہ ہم کوئی اس حوالے سے جو بھی امینڈمنٹ ہے وہ اس کو عدالت چیلنج نہیں کر سکتی، تو عدالتوں کے پاس بھی یہ جواز آ گیا کہ جو 90 روز والا الیکشن تھا وہ بھی ان کے پاس ایک کوئی پٹیشن بھی آ جائے تو اس کو رد کر سکتے تھے۔ تو اس طرح جو ہے عدالتیں بے بس ہوتی ہیں کسی ڈکٹیٹر کے سامنے، جبکہ جو سیاسی لیڈرز ہوں یا جو سیاسی حکومتیں ہوں، آپ نے دیکھ لیا کہ ابھی پارلیمنٹ نے لیجسلیشن منظور کی ہے اور صدر کی طرف سے دستخط بھی نہیں ہوئے، اس کے باوجود بھی انہوں نے اس کو اسٹرک آف کر دیا یا اسٹے آرڈر دے دیا کہ ابھی اس کے اوپر امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکتی۔ تو یہ جو ہمیشہ سے نظریہ ضرورت کے تحت عدالتیں کام کرتی ہیں، اور ان کا جو تاریخ، پاکستان کی عدالتی تاریخ جو ہے کوئی بڑی اچھی اور سنہری حروف میں لکھنے کے قابل نہیں ہے۔ اب بڑھتے ہیں پروگرام کے تیسرے حصے کی طرف، کہ یہ جو ابھی عدالت نے پارلیمنٹ کی طرف سے جو لیجسلیشن ہے اس کو ختم کیا ہے، اس لیجسلیشن کا جب آپ دیکھیں گے کہ جب اس کے اوپر باقاعدہ سماعت شروع ہوگی، جو پی ٹی آئی کی طرف سے وکیل ہیں وہ جو سٹریس کریں گے اپنے جو دلائل کے دوران، وہ اس بات پہ کریں گے کہ جو آئین کا شیڈیول 4 ہے، اس کا آئٹم نمبر 55 ہے، اس کے تحت پارلیمنٹ سپریم کورٹ کے اختیارات کو کم کرنے کے حوالے سے لیجسلیشن نہیں کر سکتی۔ وہ اس کو پورٹرے کریں گے کہ یہ سپریم کورٹ کے اختیارات کم ہو رہے ہیں۔ جتنی بھی میری ریٹائر جج حضرات سے بات ہوئی یا جو لیگل ایکسپرٹس ہیں ان سے بات ہوئی، ان کے مطابق یہ جو شیڈیول 4 ہے اس کا آئٹم نمبر 55، اس میں یہ تو ہے کہ سپریم کورٹ کے جو اختیارات بڑھانے کے حوالے سے تو لیجسلیشن ہو سکتی ہے، کم کرنے کے حوالے سے نہیں ہو سکتی، اور یہ جو موجودہ بل ہے دراصل سپریم کورٹ کے اختیارات بڑھا رہا ہے کم کرنے کی بجائے۔ تو یہ جو کیونکہ جب میں نے اس سے ریزنز پوچھی کہ یہ کس طرح بڑھا رہا ہے، جبکہ اس میں تو چیف جسٹس کے جو اختیارات ہیں وہ آگے تفویض ہو رہے ہیں، تو اس پہ یہ تمام ایکسپرٹس جو ہے وہ متفق تھے کہ یہ پہلے فرد واحد کے پاس سے ایک طاقت ہوتی تھی، اب سپریم کورٹ کی یہ جو دیگر جج صاحبان ہیں ان کو بھی یہ پاورز ڈیلیگیٹ کر رہی ہیں، تو یہ دراصل جو سپریم کورٹ کے اختیارات اس سے بڑھیں گے، کہ یہ جتنے زیادہ جج مل کے فیصلہ کریں گے اس حوالے سے، جو آرٹیکل 184(3) کے تحت جو سو موٹو کا ہے اختیارات، یا اس کے ساتھ ساتھ جو بینچ کنسٹیٹیوٹ کرنے کے حوالے سے اختیارات، اگر یہ مزید ججز میں بھی تفویض ہوں گے تو اس سے سپریم کورٹ کے اختیارات بڑھیں گے بجائے اس کے کہ کم ہوں گے۔ اب ان تمام ماہرین کی یہ بھی متفقہ رائے تھی کہ یہ جو جب حکومت اس کے اوپر باقاعدہ دلائل دے گی اٹارنی جنرل کے ذریعے، تو اس کو یہ اس بات کے اوپر سٹریس کرنا چاہیے کہ یہ جو شیڈیول 4 کا آئٹم 55 ہے اس کے اوپر سٹریس کرتے ہوئے کہ یہ جو موجودہ لیجسلیشن ہے یہ دراصل اسی جو سپریم کورٹ کے اختیارات ہیں اس کو بڑھا رہی ہے بجائے اس کے کہ کام کرنے کے، اور اس کے اوپر عدالت کو قائل کرنے کی کوشش کریں۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام بھی پسند آئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔